अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक होंगे। मैं हूं आपके साथ उरुसा और आप सुन रहे हैं इमोशन एक्सप्रेस। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों का ये पूरा वीक बहुत अच्छा गुजरा होगा, जैसे कि हम लोगों का गुजरा। और भाई वक्त ऐसे गुजरे जा रहा है कि पता ही नहीं चलता, और जैसे कि ये एक पूरा घंटा गुजर जाएगा और हमें पता भी नहीं चलेगा। और हम अभी आपसे कह रहे होंगे कि भाई चलिए अल्लाह हाफिज, लेकिन रुकिए, अभी नहीं बोल रहे भाई, एंड पे बोलेंगे। अभी तो पूरा एक घंटा है ना, और इस घंटे में हम करेंगे बहुत सारी बातें, बहुत सारी यादें, और बहुत सारे आप लोगों को देंगे सरप्राइजेस। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई ऑनलाइन बैठ के कौन से सरप्राइजेस दिए जा सकते हैं। तो बिल्कुल भाई दिए जा सकते हैं, क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि अक्सर सुनाती हैं हमें पोएट्री। तो आज जब वो हमें पोएट्री सुनाएंगी भाई, वो भी तो एक सरप्राइज ही हुआ ना। तो इसके अलावा मैं आपको कहाँ घुमाने लेकर जाऊंगी, वो भी एक सरप्राइज है। और आज हम इमोशन एक्सप्रेस में किस इमोशन पे बात करेंगे, वो भी एक सरप्राइज है। तो इतने सारे सरप्राइजेस के लिए रहिए रेडी और रहिए हमारे साथ इस पूरे अगले घंटे में इमोशन एक्सप्रेस में। और आप लोग प्लीज हमारे साथ शेयर किया कीजिए अपने व्यूज, अपने रिव्यूज, और हमारे साथ राब्ता किया कीजिए थ्रू व्हाट्सएप एंड थ्रू फेसबुक। और हमारे साथ जुड़ने के लिए जो हमारे नंबर्स हैं वो भी आप लोगों को मालूम है। इसके अलावा हम आपको कुछ ही देर में वो भी बता देंगे, भाई इतनी भी क्या जल्दी है। तो चलते हैं अभी किसी को बुलाने और किसी को मदऊ करने, ताकि वो आए और शो को चार चांद लगाएं और आप लोग भी उनकी आवाज से महजूज हों। तो आइए बुलाते हैं दी वन एंड ओनली अक्साज़ादा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद है कि आप भी खैरियत से होंगे और हमारे तमाम जो प्यारे प्यारे लिसनर्स हैं वो भी खैरियत से होंगे। वैसे बाय द वे उरुसा, आप मुझे हर बार कहती हैं कि उनको बुलाते हैं ताकि वो शो में चार चांद लगा दें, ताकि उनके आने से रौनक हो जाए। मैं तो ऑलरेडी आपके साथ स्टूडियो से मौजूद होती हूँ, आप मुझे क्या बुलाती हैं? बस माइक पे आप मुझे बोलने का मौका दे देती हैं, ऐसे ही है ना भाई? बिल्कुल बिल्कुल भाई, लिस्टर्स के लिए तो आप आती ही है ना। हाँ बिल्कुल मैं आती हूँ, लेकिन टाइम पर पहुँच जाती हूँ, बल्कि टाइम से पहले पहुँच जाती हूँ। लेकिन अगर आप मुझे बुलाती हैं और मैं अभी आपका मैसेज सुनती हूँ किसी भी तरीके से, और उसके बाद मैं आती हूँ, तो मुझे आते आते कम से कम 1 घंटा तो लग ही जाना है ना। तो फिर शो तो यहीं पर ही खत्म हो जाएगा। बट यू आर सो पंक्चुअल। चलो ये तो हमारी जो है ना आपस में चलती रहती है ना, क्या करें, हम दोनों एक दूसरे को छेड़े ना तो गुजारा नहीं हो सकता ना। ये 1 घंटा भी तो हम लोगों ने किसी न किसी तरीके से गुजारना है। और लिसनर्स, आप लोग तो ये बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो कंटेंट होता है ना, वो अगर पूरे शो में आप लोग को फराहम किया जाए और वही सिर्फ आप लोग को अपडेट किया जाए, बताया जाए उसके बारे में, और हमारी नोकझोंक आप लोग को सुनने को ना मिले, तो फिर तो गुजारा बहुत मुश्किल हो जाएगा हम लोगों का भी और आप लोगों का भी ना, कि भाई ये लोग क्या बस आते हैं और अपने कंटेंट की बात करके और चले जाते हैं। ऐसा थोड़ी करना है हमने। ठीक है जी। सो लिसनर्स, आप लोग हमें सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो के प्लेटफॉर्म से, और शो का नाम आपको जैसे कि उरूसा बता चुकी है कि इमोशन एक्सप्रेस है। और जी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग आज अपने जो है वो 8वें एपिसोड को जो है वो आप लोग के साथ कर रहे हैं। बड़ा ही मजा आया, पता ही नहीं चल सका कि 2 महीने का ये सफर जो है वो आप लोग के साथ जो है वो गुजर गया है। 2 महीने हम लोग को हो गए हैं, और इंशाल्लाह आने वाला महीना भी इस सफर में गुजर जाएगा। बड़ी ही अच्छी जो है ये जर्नी रही है मेरी उरूसा के साथ अब तक की, और इंशाल्लाह आने वाली जो 1 महीने की जर्नी होगी वो बहुत अच्छी जाएगी। अच्छा जी लिसनर्स, तो आप लोग बता सकते हैं कि आप लोग का जो ये वीक है वो कैसा गुजरने वाला है, और जो आप लोग का पिछला वीक कैसा गुजरा, और कैसे बता सकते हैं? बिल्कुल रूसा पहले ही बता चुकी हैं, थोड़ा थोड़ा, ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा बता चुकी हैं मेरे डर की वजह से कि मैं इनको कह ना दूं कि किन तरीकों से आप हमसे राब्ता कर सकते। तो इन्होंने तरीकों के नाम तो ले दिए हैं, लेकिन इन्होंने ये नहीं बताया कि भाई वो तरीके क्या हैं। चले कोई बात नहीं, मैं बताऊं या वो बताएं, बात तो एक ही है। तो बता देते हैं आपको वो तरीके कि आप लोगों ने सिंपल ये करना है कि आप लोगों ने हमारा फेसबुक पेज तो लाइक किया होगा, जाहिर सी बात है, आप लोग फेसबुक इतना यूज करते हैं, और इतने सारे शोज में आप लोग को हम बताते ही रहते हैं। भाई मंडे टू सैटरडे जो है वो आप लोग को हम बताते हैं कि भाई आप लोग हमें फेसबुक पे कमेंट कर सकते हैं। हमारे पेज का नाम है नई सुबह इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो आप लोगों ने इसी पेज को लाइक किया होगा, आप लोग इस पर जाके कमेंट्स कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ भाई नंबर भी आप लोग को कई मर्तबा हम बता चुके हैं, मैं तो इस बार नंबर रिपीट नहीं करी। बस आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने जिस भी नाम से नंबर सेव किया है, चाहे नई सुबह वेब रेडियो के नाम से किया है, या फिर नई सुबह के नाम से किया हुआ है, या सिर्फ ओनली वेब रेडियो के नाम से किया हुआ है, जिस नाम से भी आप लोगों ने सेव किया है, तो जी आप लोग उस चैट पे जाइए और लिखिए अपना प्यारा सा नाम और अपना पैगाम,
और सेंड कर दीजिए उस चैट पे जिस नाम से आप लोगों ने हमारा ये नंबर सेव किया। सो उरुस साहब, आप मुझे एक बात बताइए भाई, आज मैं ना किसी को बर्थडे विश नहीं करने वाली, सालगिरहें भी बहुत हो गई हैं, एनिवर्सरीज भी बहुत हो गई हैं, सब कुछ बहुत हो गया है। हम लोग ना अपने कुछ पिछले शोज में बात कर रहे थे खाने पीने की, सेहत की और सफाई की, ठीक है ना। और हमने कहा था कि जब अच्छी सेहत होगी तो ही आप जिंदगी में जो है वो आगे बढ़ सकेंगे और आपकी एक अच्छी और बेहतर जिंदगी गुजर सकेगी। हमने अच्छी सेहत के लिए जो है वो कुछ सफाई के उसूल भी शेयर किए थे, कुछ एहतियाती तदाबीर भी शेयर की थी। तो अच्छी सेहत के लिए तो अच्छा खाना पीना भी होना चाहिए। तो आप मुझे बताइए कि अच्छा खाना पीना क्या होता है, या आप अपनी सेहत के लिए क्या करती हैं, आपको क्या पसंद है खाने पीने? तो खाना पीना एक ऐसा टॉपिक आपने छेड़ दिया है जो कि बहुत ही वास्ट टॉपिक है और बहुत ही अच्छा टॉपिक है इनफैक्ट। और खाना पीना कहते हैं ना, जो हर इंसान होता है उसकी अपनी अपनी पसंद होती है, उसकी चॉइस होती है। और जो डिफरेंट रीजन्स हैं, जैसे कि हमारा रीजन है, इसके अलावा अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया वगैरह जो सारे रीजन्स हैं, इनका भी ना अपना अपना टेस्ट है, इनका अपना अपना खाना है, इनकी अपनी अपनी खुराक है। तो अगर हम पाकिस्तान की बात करें या पाकिस्तान में रहने वाले लोगों की बात करें, इनफैक्ट हम जो डिफरेंट सूबों में रहने वाले लोग हैं उनकी भी खुराक भाई बड़ी डिफरेंट है। जैसे कि मैं ना आजकल पेशावर में हूँ, तो यहाँ पर ना नमकीन गोश्त और नमकीन चीजें भाई बड़ी चलती हैं भाई, जहाँ देखो नमकीन नमकीन चल रहा है भाई। और पंजाब में जो है वो थोड़ा लोग तीखा पसंद करते हैं, वहाँ पे मिर्चें चल रही होती हैं, जहाँ भी जाए आप, चिल्ली, रेड चिल्ली, ग्रीन चिल्ली एंड ये सब चीजें चल रही होती हैं। तो कहते हैं ना हर सूबे का अपना टेस्ट होता है, और जो है वो हर इंसान का जो अपना डिफरेंट टेस्ट होता है। तो ये सब चीजें जो है वो चलती रहती हैं। और खाना वो होता है जो आपको सेहत दे, ना कि आपकी सेहत को जो है वो पहले से भी ज्यादा जो है ना वो खराब कर दे। यानी कि ना आपने खाना खाया है और उसके बाद आपको ऐसा फील हो रहा है कि भाई मैं तो गया, भाई मैं तो जा रहा हूँ, भाई मैं तो बस चला गया हूँ। तो इस तरह की चीजें जो है ना वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आप अपने खाने को बहुत ज्यादा सिंपल रखा करें और वो चीजें जरूर ऐड किया करें जो कि ना हमें हमारे बड़े बूढ़े बताते हैं। जैसे कि ना हमारे यहाँ एक बहुत ही आम चीज है अक्सर कि ना खाने से पहले जो है ना पानी जरूर पिया करें। ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा जो है वो फायदेमंद होता है। और कहते हैं कि ये सोने के बराबर है, गोल्ड के बराबर है, कि अगर आप जो है वो खाने से पहले जो है वो पानी पीते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ तो ये भी कहा जाता है कि आप जो है वो नमक जो होता है ना, उसमें आप अपनी जो है वो फिंगर लगा के या फिर जैसे भी आप जो है ना वो नमक का थोड़ा सा जो है ना वो जरूर खाने से पहले जो है ना वो अपनी जुबान पे रखा करें। इससे भी बहुत सारी बीमारियों से जो है वो आप बचते हैं। तो ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं खाने की। इसके अलावा खाने में मुझे लगता है अक्सर कि जो ऑयल है ना वो बहुत ज्यादा सेहत खराब कर रहा है लोगों की। और जो लोग खाने में बहुत ज्यादा ऑयल इस्तेमाल करते हैं ना अक्सर, तो मैंने देखा है कि उन लोगों को ना अक्सर जो है वो हार्ट की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा जो है वो कॉमन हो गई है हमारे यहाँ हार्ट की प्रॉब्लम। और जो उसकी सबसे बड़ी वजह है ना वो ऑयल का बहुत ज्यादा इस्तेमाल है, और जो खास तौर पे जो नाकिस ऑयल होते हैं उनका बहुत ज्यादा इस्तेमाल है। तो आप क्या कहती हैं इस पे? बिल्कुल ऐसा ही है उरुसा, ऑयल की वजह से जो है वो कोलेस्ट्रॉल का भी मसला होता है, वो बढ़ जाता है और हार्ट के मसले बिल्कुल होते हैं। जाहिर सी बात है, जब आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है तो फिर उसके बाद जो है वो आपको हार्ट का मसला हो जाता है। आपका जो ब्लड प्रेशर होता है वो आपका बढ़ सकता है और उसकी वजह से आपको दीगर नुकसानात उठाने पड़ते हैं। मैं ये समझती हूँ, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है या अपनी सेहत के हवाले से अगर मैं कहूँ तो मुझे इतना खाना पीना नहीं पसंद। मैंने आपसे ये सवाल इसलिए किया था क्योंकि मुझे लगा कि आपको शायद खाना पीना बहुत पसंद है और मतलब फूडी हैं आप खाती पीती रहती हैं। तो मैंने इसलिए आपसे ये सवाल किया क्योंकि मुझे तो, मैं आपको पता है मैं सुबह का नाश्ता नहीं करती, मुझसे सुबह का नाश्ता नहीं होता, ठीक है। उसके बाद दिन में मैंने खा लिया, भूख लग गई तो खा लिया, नहीं लगी तो इट्स ओके, कोई बात नहीं, मसला नहीं है भाई। हाँ अलबत्ता ये होता है कि बस मतलब डेली कुछ ना कुछ मैं खा लूं एक टाइम पे। ऐसा नहीं है कि मतलब सुबह खाना भी जरूरी है, दोपहर में भी खाना जरूरी है, रात में भी खाना जरूरी है, बस दिन में किसी एक टाइम खा लिया तो ठीक है। ये सारी चीजें होती हैं। बट मैं ये समझती हूँ कि आप वो खाना खाएं जो कि बहुत अच्छे से बना हो, स्पेशली घर का खाना खाएं, ठीक है ना। बाहर का खाना तो आपने बिल्कुल नहीं खाना। ऑयल का मसला तो बाहर के खानों में ही है, या जो हम कहते हैं ना कि जो जूसेस होते हैं, कोई भी हम फ्रूट ले रहे हैं, खाना खा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, बाहर से ले रहे हैं, उनमें वो बात नहीं है जो पहले हुआ करती थी। पहले हम जाहिर सी बात है दूध भी खरीदने के लिए जाते थे तो उसमें पानी नहीं मिलाया जाता था। अब तो ये होता है कि भाई आप भी उसके अंदर जो है ना पानी डाल के जो है ना उससे चाय बना रहे होते हैं कि भाई ज्यादा चाय बन जाएगी तो ये वाला सीन भी होता है। और अब तो जैसे कि ना मिल्क पैक वगैरह आ गए हैं, वो ज्यादातर यूज किए जाते हैं और आपको पता है कि वो इस तरीके से जो है वो बनाए जाते हैं। लेकिन खैर इनके ऊपर भी इंशाल्लाह कभी वक्त मिला तो बात करेंगे कि कौन सी चीज कैसी बनाई जाती है। लेकिन ये है कि आप कोशिश करें
میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگ باہر کی چیزیں استعمال نہ کریں، لیکن آپ لوگ یہ کوشش کریں کہ جتنا آپ لوگوں سے ہو سکے تو آپ لوگ گھر میں خود بنائیں. ٹھیک ہے، ٹائم ٹیکن ہوتا ہے، میں مانتی ہوں اس بات کو، کیونکہ ہم لوگوں نے اپنی لائف کو اتنا بزی کر لیا ہے کہ ہم لوگوں کے پاس اپنے لیے بالکل بھی وقت نہیں ہے. لیکن اگر ہم چھوٹی سی چیز اپنے لیے بنا لیں اور صاف ہاتھوں سے بنائیں اور اپنے حساب سے اس کے اندر چیزیں ڈالیں گے نا، تو ہم بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اور جو ہم باہر سے منگواتے ہیں نا چیزیں اپنی سستی کی وجہ سے، وہ نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے نا، صاف ہاتھوں سے ہم بنائیں گے، پھر اس کو جو ہے وہ صاف طریقے سے کھائیں گے، صاف طریقے سے سرو کریں گے جو ہمارے ساتھ کھانے والے ہیں اپنے گھر کے لوگ. تو ایک تو یہ ہے کہ جو لڑکیوں کو بہت شوق بھی ہوتا ہے کوکنگ کرنے کا، تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ ویکینڈ پہ جو ہے وہ پریکٹس کر سکتے ہیں. کوئی بھی نئی ڈش آپ نے یوٹیوب پہ سرچ کی اور آپ نے خود بنائی اور خود بھی کھائی، گھر والوں کو بھی کھلائی. ساتھ میں دودھ کا جو استعمال ہے وہ ہونا چاہیے، کیونکہ دودھ جو ہے وہ آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ انڈے کا استعمال کر سکتے ہیں. صبح ناشتے میں آپ لے لیں، پراٹھے لے لیں. ویسے میں نہیں لیتی لسنرز، لیکن انشاءاللہ کوشش کروں گی، اچھی صحت کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں انڈے پراٹھے. اور ساتھ ساتھ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ شہد لے سکتے ہیں. شہد بھی بہت ضروری ہوتا ہے آپ کے گلے کے لیے، خاص کر کے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے جب آپ نہار منہ شہد کھائیں تو. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پانی کا، جہاں تک عروسہ نے ذکر کیا، تو پانی باقی میں گردوں کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے پیٹ میں درد ہو رہا ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ ایسے پرابلم ہو رہی ہوتی ہے آپ کو، تو اس کے لیے بھی یہ کہ اگر آپ پانی مسلسل پیتے رہیں گے، کیونکہ پانی کا جو ہے نا کوئی ٹائم نہیں، آپ نے پیتے رہنا ہے، تو یہ ہے کہ آپ کو آسانی رہے گی. میں نے سوچا کہ کچھ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کھانے پینے سے ریلیٹڈ جو ہے کچھ معلومات آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر دی جائے. ویسے تو آپ لوگ کو پتہ ہی ہے، لیکن پلیز لسنرز اب کوشش کیا کریں کہ اپنے لیے وقت نکالیں اور اپنے کھانے پینے کا، اپنی صحت کا، صفائی کے حوالے سے، کھانے پینے کے حوالے سے جو ہے وہ خیال رکھیں، اور اپنے ساتھ جو لوگ ہیں آپ لوگوں کے، ان کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیں. اب ایک کام کرتے ہیں، کیوں نہ چلتے ہیں ایک بریک کی طرف، میوزیکل بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد واپس آتے ہیں. میری چائے کا بھی ٹائم ہو گیا اور چائے بالکل ریڈی ہے اور انتظار کر رہی ہے کہ میں کب اس کی طرف آؤں اور اس کو پیوں اور گانا انجوائے کروں. سو آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، سنتے رہنا ہے نئی صبح ویب ریڈیو پر، ایموشن ایکسپریس. کس کے ساتھ عروسہ؟ بھائی میرے ساتھ اور اکثر کے ساتھ. رائٹ جناب، تو ہم واپس آ چکے ہیں ایک بہت ہی خوبصورت سا گانا سن کے. امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہ گانا انجوائے کیا ہوگا، اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں اپنی پسندیدہ فرمائش کو یہاں پہ پلے کروانا تو آپ بالکل کروا سکتے ہیں. کیسے؟ 033086000072 پر میسج کر کے. ٹھیک ہے جی، اب تو میں نے آپ کو نمبر بتا بھی دیا، تو میں نے کہا لسنرز کو یاد بھی تو ہونا چاہیے نا، اس لیے میں نے نہیں بتایا، لیکن چلے میں نے اب بتا دیا. اب آپ لوگ آرام سے میسج کر سکتے ہیں، دل کھول کے میسج کر سکتے ہیں، جس طرح آپ لوگ چاہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو اب اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں اپنے آج کا جو ہمارا ایموشن ہے اس کے اوپر. اچھا جی لسنرز، ایموشن کے اوپر بات کرنے سے پہلے عروسہ کی طرف بڑھتے ہیں، کیونکہ ان کی طرف بڑھوں گی تو ہی تو پھر بات ہوگی نا ایموشن کے حوالے سے. یعنی بات سے بات جو ہے وہ بنتی ہے اور بات سے بات ہی کھلتی ہے، بات سے بات ہی جڑتی ہے. سو عروسہ بھائی، آج جو آپ اتنی قابل بنی ہیں، آج آپ یہاں پہ اسٹوڈیوز میں آ کے شو کر رہی ہیں، اور آگے بھی آپ کے کچھ پلانز ہیں، کچھ گولز ہیں، کیسا محسوس کر رہی ہیں آپ، اور کیا وجہ ہے جو آپ آج اتنی کامیاب؟ جی اکثر تو بہت سارے سوال کر لیے ہیں آپ نے. بالکل ان تمام سوالوں کے جواب جو ہے وہ چھپے ہیں ہمارا جو آج کا ایموشن ہے اس کے اندر. اور جو ہمارا آج کا ایموشن ہے وہ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. یعنی کہ سوشلی اگر آپ دیکھیں، اگر آپ اس کو اکنامکس کے حوالے سے دیکھیں، اگر آپ اس کو ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھیں، یعنی کہ ہر لحاظ سے وہ امپورٹنٹ ہے. اور خاص طور پر جو ہے وہ خواتین کے حوالے سے جو ہے وہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ امپورٹنس دی جاتی ہے. تو بالکل اکثر جیسے آپ نے مجھ سے سوالات کیے ہیں، تو ان تمام سوالات پہ جو ہے وہ ایک ہی جواب ہے، اور وہ ہے امپاورمنٹ. جی بالکل، تو آج ہم لوگ اسی پہ بات کرنے والے ہیں کہ امپاورمنٹ کیا ہے. بالکل، یعنی کہ آپ کا امپاور ہونا یا آپ کا کسی کو امپاور کرنا. وہ کہتے ہیں نا ہر کامیاب مرد کے پیچھے کامیاب عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. تو بھائی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ نا ایک کامیاب عورت کے پیچھے بھی ایک کامیاب عورت کا ہی ہاتھ ہوتا ہے. تو بالکل سب کے اس بات سے کرتی ہے اگری.
جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں عروسا کہ ایک کامیاب عورت کے پیچھے جو ہے وہ ایک عورت کا ہی ہاتھ ہوتا ہے. جیسے کہ ہماری مدرز اس میں کافی اچھا رول پلے کر رہی ہوتی ہیں, جو کہ پورے ایک گھر کو جو ہے وہ سنوار رہی ہوتی ہیں, اور پورے جو گھر کی ذمہ داری ہوتی ہے, بچوں کی جو پوری تربیت ہوتی ہے وہ ایک عورت کے ہاتھ میں ہی ہوتی ہے. تو سب سے زیادہ جو اہم رول ہوتا ہے وہ ایک ماں کا ہی ہوتا ہے. جی بالکل اکثر آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, اور ہم اس بات کو جو ہے وہ ایز اے مذاق تھوڑا سا ہم لوگ لے رہے ہیں. بے شک ہمارے جو والدین ہوتے ہیں ان دونوں کا ہاتھ ہوتا ہے ہمیں جو یہاں تک پہنچانے میں, یا جہاں بھی ہم پہنچتے ہیں, ہم اپنی زندگی کی جو بھی کامیابی کی سیڑھی جو ہے وہ طے کرتے ہیں, تو اس میں ہمارے ماں باپ دونوں کا ہاتھ ہوتا ہے, اور وہ ہمارے لیے جو ہے وہ محنت کرتے ہیں, ہمارے لیے کام کرتے ہیں. ہاں یہ بات ہے کہ ان لوگوں کا جو ہے وہ کام کرنے کا جو طریقہ ہوتا ہے, جو ان کا کام کرنے کا جو ان کی ورک پلیس ہے نا, وہ ایکچولی جو ہے وہ الگ الگ ہے. ہم لوگ جو ہے بات کر رہے ہیں امپاورمنٹ کی, اور یعنی کہ انسان کا اس قابل ہو جانا یا کسی کو اس قابل بنا دینا کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے, اور اس شخص کو یعنی کہ کسی بھی چیز کے لیے کسی دوسرے کے منہ کی طرف نہ دیکھنا پڑے. وہ کہتے ہیں نا کہ تم کیا دوسروں کے منہ کی طرف دیکھ رہے ہو. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ جو ہے نا وہ آپ کو اگر کوئی بھی چیز چاہیے ہے, آپ کو کہیں پہنچنا ہے, آپ کو کہیں جانا ہے, تو آپ اس حوالے سے جو ہے وہ امپاور ہونے چاہیے. آپ کو جو ہے نا وہ زندگی کے کسی بھی موڑ پر جو ہے وہ آپ کو بھیک نہ مانگنی پڑے, اور نہ ہی آپ کو جو ہے وہ ہاتھ پھیلانا پڑے. اور یہ چیز ہر لحاظ سے ہو سکتی ہے, یہ سوشلی بھی ہو سکتی ہے. آپ کو سوشلی جو ہے وہ امپاور ہونا چاہیے, آپ کو جو ہے وہ فائنینشلی جو ہے وہ امپاور ہونا چاہیے. اور یہ صرف ایک فرد کے لحاظ سے نہیں ہے, بلکہ یہ ایک ملک کے لحاظ سے بھی ہے کہ کسی ملک کو بھیک نہ مانگنی پڑے, اور ایک فرد کے لحاظ سے کہ وہ فرد جو ہے وہ جو اس ملک کا کسی معاشرے کا جو حصہ ہے وہ بھی خود کو اس قابل بنائے کہ وہ معاشرے پر یا اپنے ملک پر جو ہے وہ بوجھ نہ بنے. اس کے علاوہ ہم لوگ جو ہے وہ ایجوکیشنل امپاورمنٹ کی بھی بات کر سکتے ہیں کہ انسان میں جو ہے وہ تعلیم ہونی چاہیے, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جو مڈل کلاس لوگ ہوتے ہیں یا پھر اپر مڈل کلاس بھی, ان سب لوگوں کو جو تعلیم ہوتی ہے نا وہ ان کے مقاصد تک, وہ ان کے عروج تک پہنچاتی ہے. اور جو ان کی تعلیم ہوتی ہے نا وہی ان کی کامیابی کا, ان کی سکسیس کا, ان کے ڈریم کے جو ہے وہ پورا ہونے کا ذریعہ ہوتی ہے. تو بالکل یہ تمام چیزیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. اور جو ویمن امپاورمنٹ ہے, اور پاکستان کی جو آبادی ہے, آدھی آبادی جو ہے وہ خواتین پر مشتمل ہے, تو ویمن امپاورمنٹ بھی اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو چلتے ہیں اکثر کی جانب اور اکثر سے کچھ جانتے ہیں امپاورمنٹ کے بارے میں کہ وہ کیا کہتی ہیں اس بارے میں. بھائی تھینک یو سو مچ عروسا, کافی حد تک تو آپ بتا ہی چکی ہیں امپاورمنٹ کے حوالے سے, بس میں اس میں کچھ ہی باتیں ایڈ کرنا چاہوں گی. دیکھیں لسنرز, بہت ہی ایزی سی ٹرم ہے امپاورمنٹ کی. اچھا, کوئی بھی موشن جب ہم لے کر آتے ہیں اس کے اوپر بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. ہم ایک گھنٹہ بھی بہت مشکل سے بات کر پاتے ہیں کیونکہ ہمیں باقی سیگمنٹس کو بھی کمپلیٹ کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں بس ایک ہی لنک ملتا ہے جس کے اندر ہم بات کر پاتے ہیں. لیکن آپ لوگ کے جو کامنٹس ہوتے ہیں, آپ لوگ کے جو میسیجز ہوتے ہیں, وہ اس چیز کو زیادہ اچھے سے جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں اگر ہم ان کو ڈسکس کریں, اور آپ لوگ اپنے کامنٹس کے اندر بتا سکتے ہیں جو بھی آپ لوگ کی رائے ہوگی, ٹھیک ہے. اچھا جی, امپاورمنٹ کے اوپر بات ہو رہی ہے, تو اگر میں اس کو بہت آسان الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کروں تو یہ ہوتی ہے آپ کی خود مختاری, یعنی کہ با اختیار ہونا یا کسی کو اس کا اختیار دینا. خود مختار کیسے ہو سکتے ہیں کہ آپ اپنی جو زندگی ہے اس کے جتنے بھی فیصلے ہیں, یا سمجھ لیں کہ آپ کی جو اپنی زندگی ہے اس کو آپ کمپلیٹلی خود اعتماد ہو کر گزار سکیں. آپ کا اپنے آپ پہ اعتماد ہونا چاہیے. سب سے پہلے آپ خود مطمئن ہونے چاہیے ہر لحاظ سے, صحیح ہے. اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں, آپ کی تعلیم آ جاتی ہے, آپ کی سوشل گیدرنگ آ جاتی ہے, آپ کی نفسیات بھی اسی میں آتی ہے, آپ کی جو ہے وہ معاشی جو ضروریات ہیں یا معاشی جو وسائل ہیں وہ بھی اسی میں آتے ہیں, اور اسی طریقے سے جو ہے وہ آپ کی سیاسی جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ بھی اسی کے اندر ہی آتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ اس کا مقصد ہوتا ہے آپ کو آپ کی زندگی میں آگے بڑھانا, آپ کو اس قابل بنانا کہ آپ خود کے لیے فیصلے کر سکیں. جب آپ خود کے لیے فیصلے کرنے کے قابل ہو پائیں گے نا, یا ہو جائیں گے, ہو سکیں گے, تبھی آپ دوسروں کے بارے میں سوچ سکیں. تو آپ کا خود پر اعتماد ہونا, خود کا خود مختار ہونا بہت ضروری ہے. خود پر اختیار ہونا آپ کا بہت ضروری ہے. دوسروں کی رائے آپ ضرور لے سکتے ہیں, لیکن آخر کی جو فیصلہ ہوگا وہ آپ کا اپنا ہوگا, کیونکہ دوسرا آپ کو صرف گائیڈ کر سکتا ہے کہ آپ کے لیے یہ والا آپشن بھی بہتر ہے, دیکھ لو, والا بھی بہتر ہے, دیکھ لو. کیونکہ بعض اوقات ہم جب سوچ رہے ہوتے ہیں تو ہمارے ذہن میں بہت سارے خیالات آ رہے ہیں, ہمیں نہیں سمجھ آ رہا ہوتا بعض اوقات کہ ہم کون سے آپشن کو
यस करें और कौन से को नो करें. हम मशवरा ज़रूर कर सकते हैं किसी के साथ, किसी की राय ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन आखिर में जो फैसला होगा ना, जो फाइनल होगा, जिसको हमें डन करना, वो हमारा अपना फैसला. तो ये जो जज्बा है, ये जो एहसास है, ये हमें इस काबिल बनाता है कि हम यस कर सकें. जो भी चीज़ आ रही है, जो भी चैलेंज आ रहा है, हम उस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकें. तो ये है आपकी एम्पावरमेंट. ये आपके अंदर जो है वो कॉन्फिडेंस लेकर आती है, आपको जो है वो एतमाद में रखती है, एतमाद देती है, इस काबिल बनाती है कि आप बाइख्तियार हो सके. अगर आप ये समझते हैं कि आपको जो है वो अभी आप इस काबिल नहीं हुए कि आप जो है वो खुद फैसले ले सकें, तो मुख्तलिफ आप महारतों में अपने आप को इन्वॉल्व करें, तालीम हासिल करें आप जितनी आपसे हो सकती है, जितना आप, क्योंकि देखिए तालीम आपको एक बेहतर रास्ता फराहम करती है कि आपने कहाँ जाना है, कौन सी आपकी मंजिल हो सकती है. आपको किताबें पढ़ने से इस चीज़ का आइडिया हो सकता है, क्योंकि किताब में जहाँ किताबी बातें लिखी होती हैं, हम कहते हैं ना किताबी बातें कर रहे हो, ये क्या किताबी बातें हैं, नहीं समझ आ रही हैं, अल्फाज हैं नहीं समझ आ रहे, वहाँ पे एग्जाम्पल्स भी होती हैं, हकीकत पर मबनी होती है सारी एग्जाम्पल्स. इसी के साथ साथ जो है वो आप अपने जो गोल्स हैं, आपने अपनी जिंदगी में जो आपके गोल्स अचीव हो गए हैं वो भी आपने एक साइड पे करने हैं, यानी जो अचीव हो गए उन पे तो दोबारा से आपने काम नहीं करना ना. ठीक है, आपने जो गोल्स अचीव करने हैं वो आपने डिसाइड कर. जब आप गोल्स डिसाइड कर लेंगे, आपको पता लग जाएगा कि भाई मैंने ये चीज करनी है, अब मेरी ये चीज होनी है और मैं ये चीज करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो फिर आप एम्पावर करेंगे अपने आप को इस चीज के लिए तैयार करें. और मैं ये समझती हूँ कि जिस बंदे के गोल्स सेट है ना, और वो अपने गोल्स के हिसाब से अपनी लाइफ को प्लान कर रहा है और उसको लेके आगे चल रहा है, तो वो मेरी नजर में एम्पावर है और वो आगे बढ़ सकता है. रूसा, मजीद अगर आप कुछ ऐड करना चाहती हैं तो आप कर सकती हैं, अदरवाइज फिर ब्रेक पे चलें. जी बिल्कुल, अक्सा ने बहुत अच्छे से जो है वो एक्सप्लेन किया और बहुत अच्छे से जो है वो इसको बयान कर दिया है, तो भाई कुछ रह नहीं जाता जो मैं इसमें ऐड करूं. तो ये तमाम चीजें तो हमने कर ली और भाई यहाँ पर हो चुका है वक्त एक छोटी सी ब्रेक का. और ब्रेक क्या है भाई, सुनकर ये खूबसूरत सा गाना. और गाना कौन सा है? गाना है कोक स्टूडियो का गाना है और गाने का नाम है रोने ना दिया. जाइए सुनकर आइए और फिर बताइए कैसा लगा आपको. वाह, बहुत ही खूबसूरत पसंद है उरूसा की, जबरदस्त सजाद अली का गाना उन्होंने प्ले करवाया. बहुत ही मुझे मजा आया गाना सुन के. साथ ही हमने एम्पावरमेंट के ऊपर बात की. आए हाय क्या बात है भाई, एम्पावरमेंट के ऊपर बात और फिर ये गाना, मजा ही आ गया. अच्छा जी, तो अब हम चलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग सी मालूमात की तरफ और देखते हैं कि आज उरूसा हमें कहाँ लेके जा रही हैं, कि आज हम जो है वो उस मुल्क का विजिट करें या वहाँ घूमने जाए या वहाँ की मालूमात हासिल करके फिर हम सोच सकें कि यार यहाँ जाना चाहिए या नहीं. ठीक है जी. वैसे घूमने फिरने के लिए भी इंसान को ना, मतलब इंसान के अंदर एम्पावरमेंट होनी चाहिए कि वो खुद अकेले घूमने फिरने जा सके. क्या ख्याल है उरूसा? जी बिल्कुल बिल्कुल भाई, अकेले जाना चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, जिंदगी को एंजॉय करना चाहिए. इसी बात को देखते और सोचते हुए मैं आप लोगों को लेकर जा रही हूँ आज भाई एक बहुत ही खूबसूरत मुल्क जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा है और बहुत ही ज्यादा अच्छा है. भाई मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आया है. तो देखते हैं कि आप लोगों को कैसा लगा. तो आज चलिए मेरे साथ और देख कर आते हैं कि कैसा है हमारा आज का मुल्क और क्या आप वहां पर जाकर रहना चाहेंगे, क्या वहां की शरीयत लेना चाहेंगे या फिर भाई सिर्फ घूम कर वापस आना चाहेंगे. तो जो भी है चलिए देखते हैं, देख कर वापस आते हैं और फिर डिसाइड करते हैं. तो चलते हैं आज तिब्बत. बिल्कुल, हम लोग आ चुके हैं तिब्बत और तिब्बत के बारे में कुछ मैं आप लोगों को बता देती हूँ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कुछ अच्छी अच्छी बातें और कुछ ऐसी बातें जो कि आपके लिए जानना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. और मैं आपको बताऊं कि जो तिब्बत है ना, इसके बारे में कुछ अजीब बातें भी मशहूर हैं और हमारे इर्द गिर्द जो है वो सुनाई देती हैं. तो भाई वो भी जानेंगे, लेकिन आइए पहले देखते हैं कि भाई ये है क्या असल में. तो तिब्बत जो है वो ये एक सेंट्रल एशिया का मुल्क है जो कि चीन के अंडर आता है और ये जो मुल्क है ये वाक़ई है चीन के साउथ वेस्ट में. बिल्कुल, ये आपको चीन के साउथ वेस्ट में मिलेगा. एक छोटा सा मुल्क है और जो उसकी आबादी है वो है 60 लाख से कुछ ज्यादा लोगों पर मुश्तमिल है ये मुल्क. और जो यहाँ का मजहब है, जो लोग यहाँ का रिलीजन फॉलो करते हैं, जो अक्सरियत है वो फॉलो करते हैं बुद्धिज्म को. यानी कि जो यहाँ पे आपको अक्सरियत लोग मिलेंगे ना वो आपको बुद्धिस्ट मिलेंगे. जैसे कि चाइना में जो है वो
जो बुद्धिज्म है वही जो है वो अक्सरियती जो है वो मजहब है। तो इसी तरह जो है वो, क्योंकि ये मुल्क भी जो है वो चाइना के अंडर आता है, तो यहाँ पर भी जो है वो जो बुद्धिज्म है उसका रंग आपको बहुत ज्यादा वाजे मिलेगा। और अगर हम इनकी तहजीब की थोड़ी सी बात कर लें कि जो उनका कल्चर है, जो उनकी तहजीब है, तो आपको किस तरह का जो है वो यहाँ पे ट्रेडिशन मिलेगा। तो यहाँ की जो अक्सरियत ना, वो आपको वही चीजें फॉलो करती हुई मिलेगी, यानी कि जो इनका कल्चर है, जो उनकी तहजीब है, जो उनकी सकाफत है, तो वो जो है वो अक्सर जो है वो बुद्धिस्ट जो ट्रेडिशंस हैं उन पर ही बेस करता है। तो अगर हम इनकी करेंसी की बात करें तो यहाँ पर चलता है चाइनीज युआन। और भाई जब भी आप जाएं तो ये जो करेंसी है इनकी चाइनीज युआन जरूर अपने साथ लेकर जाएं। भाई वहां पर तो ये सिक्के या नोट ही चलेंगे, तो हमारे मुल्क में चलते हैं, तो कभी भी मत भूलें। और इसके अलावा ये जो मुल्क है, जो इसका कैपिटल सिटी है वो है लासा, और ये बहुत ज्यादा जो है वो मशहूर जो है वो सिटी है, खास तौर पर जो है वो हिंदुस्तान और जो चाइना में जो बुद्धिस्ट लोग हैं, जो हिंदू मजहब के पैरोकार हैं, या फिर जो है वो चाइना के लोग हैं, इन सब के लिए जो है ना वो लासा एक बहुत ही जो है वो इम्पोर्टेंट सिंबल है, और ये जो है वो बहुत ज्यादा उसको मानते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ये जो सिटी है ना, ये इनके लिए बहुत ज्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तिब्बत की, तो आपको सबसे ज्यादा जो है वो यहाँ पर जो है ना बुद्धिस्ट मॉन्टेसरीज मिलेंगी। और ये जो तिब्बत है ना, यहाँ पर भी जुबान कौन सी बोली जाती है, तो यहाँ पर बोली जाती है तिब्बतन। बिल्कुल, यहाँ पर जो है वो तिब्बतन जुबान बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ पर जो लोगों का रहन सहन है, जो उनका खाना पीना है, भाई वो थोड़ा सा जो है ना वो चेंज है, हमसे तो बहुत ही चेंज है भाई। तो ये लोग वही चीजें पसंद करते हैं जो कि अक्सर जो है वो चाइना में पसंद की जाती हैं, या फिर जो है वो चाइनीज लोग खाते पीते हैं। तो आपको जो है ना वो ज्यादा फर्क महसूस नहीं होने वाला तिब्बत और चाइना में। और अगर आप जाते हैं तिब्बत में तो आप वही चीजें वहां पर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जो कि आप चाइना में करते हैं। इसके अलावा तिब्बत में जो टेम्पल्स हैं, जो कि बुद्धिस्ट टेम्पल्स हैं, वो बहुत ज्यादा मशहूर हैं। और इसके अलावा जो हिंदू है ना, उनके भी काफी ज्यादा जो है वो टेम्पल्स यहाँ पर पाए जाते हैं। और अक्सर जो है वो हिंदू आपको यहाँ पर जाते हुए हमें जो है वो दिखाई देते हैं, क्योंकि ना वो पहाड़ों पर चढ़ रहे होते हैं एक मीन के ना हुजूम की सूरत में, और वो सब आपको जो है वो दिखाई देता है। तो ये जो मुल्क है तिब्बत, ये बहुत ज्यादा जो है वो इस हवाले से मशहूर है, यानी कि जो इनकी है ना मजहबी रसूमात, तो वो बहुत ज्यादा जो है वो इस मुल्क में आपको होती हुई और लोग जो है वो करते हुए आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा अगर हम तिब्बत के लोगों की बात करें तो यहाँ पर जो बहुत ज्यादा चीज जो है वो मशहूर है, वो जो यहाँ के लोग हैं इनके सुपरस्टिशंस हैं। बिल्कुल, तो कुछ जो है वो ऐसे सुपरस्टिशंस हैं जो कि यहाँ पर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है वो एक चीज बहुत ज्यादा जो है वो आम देखी जाती है कि जो घर का सरबराह होता है ना, वो माँ होती है। बिल्कुल, यानी कि जिस तरह ना हमारे यहाँ होता है कि जो घर का सरबराह होता है वो बाप होता है, और जो फैमिली होती है वो एक बाप के रहम करम पर होती है, उनके यानी कि वो फॉलो कर रही होती है एक फादर को। तो यहाँ पर जब ऐसा नहीं होता, बल्कि यहाँ पर ना आपको वो एक मादरी सिस्टम मिलेगा, यानी कि ना आपको यहाँ पे ना एक वो खातून ना बड़ी कुर्सी पर जो है वो बरजमान मिलेंगी। और इसके अलावा यहाँ पर ना जो पिक्चर बनाना बहुत ही जो है वो बुरा समझ जाता है। लोग कहते हैं कि यहाँ पर ना आप कैमरा लेकर ना जाएं और ना ही किसी की तस्वीर बनाएं, क्योंकि ये लोग ना इस चीज को बड़ा मायूब समझते हैं। तो जब भी जाएं तो इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। बिल्कुल। और भाई इसके अलावा जो तिब्बत है वो दुनिया का सबसे ऊंचा प्लेटो है। बिल्कुल, और यहाँ पर आपको बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लैंडस्केप्स मिलेंगी, आपको बहुत ज्यादा जो है वो यहाँ पर खूबसूरत ग्रीनरी और ये सब चीजें बहुत ज्यादा जो है वो यहाँ पर आम है, और ये सब चीजें तो आपको मिलेंगी। जी बिल्कुल, तो ये तमाम जो है वो मालूमात थी तिब्बत के बारे में। तो आप लोग जरूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा ये तिब्बत जो है वो घूम के। भाई मुझे तो थोड़ा सा ना लगा ऐसे कि ना सुपरस्टिशंस जहाँ पर जो है वो ज्यादा पाई जाती हैं, और लोग जो है ना वो इन चीजों पे ज्यादा बिलीव रखते हैं कि ये चीज जो है वो यानी कि स्पिरिट्स पे बिलीव रखते हैं। इसके अलावा जो घोस्ट वगैरह होते हैं इन पे बहुत ज्यादा जो है वो लोगों का बिलीव होता है, और जो ये चीजें हैं ये यहाँ पर बहुत ही ज्यादा आम है। तो आप लोग सोच सकते हैं कि जहाँ इन चीजों पर जो है वो बिलीव रखा जाता हो कि स्पिरिट्स होती हैं, इसके अलावा जो है वो घोस्ट होते हैं, तो भाई वो लोग कुछ और जो है एक्टिविटीज में भी पाए जाते होंगे। तो हम इन चीजों पे बात नहीं करते हैं और हम लोग थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं, इन चीजों को सामने नहीं रखते और कुछ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ मजीद चीजें। और अक्सर से पूछते हैं भाई कैसा लगा आपको तिब्बत घूम के। वैसे उरूसा, जब आपने तिब्बत का नाम लिया ना तो मुझे वो तिब्बत क्रीम की जो प्रोडक्ट है ना वो याद आ गई। वो सर्दियों में अक्सर हम यूज करते हैं ना, तो मैंने कहा अच्छा हम तिब्बत क्रीम के ऊपर बात कर रहे हैं आज, लेकिन आपने कहा नहीं हम तो तिब्बत मुल्क के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तिब्बत मुल्क हम घूम के आ रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, बहुत मजा आया मुझे सुन के। अब एक अदद प्लीज गाना भी सुनवा देना यार, ऐसे कैसे हो सकता है। तो मैं ही चलती हूँ गाने की तरफ।
اور ہم پھر واپس آتے ہیں, پھر آپ لوگوں سے زبردستی شاعری بھی شیئر کریں گے انشاءاللہ. اور آتے ہی ساتھ آپ لوگ کی ایک نا انٹرسٹنگ سی نیوز ہے, وہ بھی آپ کو بتائیں گے, لیکن اس گانے کے بعد. تو آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, سنتے رہنا ہے نئی صبح ویب ریڈیو پر ایموشن ایکسپریس. ویلکم بیک. تو ہم آ چکے ہیں واپس ایک خوبصورت سا گانا سننے کے بعد. اور جیسے کہ آپ لوگوں کو پتا ہے بھائی, اس لنک میں ہم لوگ سنتے ہیں اکثر سے خوبصورت سی شاعری, اور شاعری ہوتی ہے دل کی آواز. تو دل کی آواز تو بھائی اچھے الفاظ میں اور اچھی آواز میں پہنچانی چاہیے. تو بلاتے ہیں اکثر کو اور انہیں کہتے ہیں کہ پلیز بھائی کچھ ہمارے بھی دل کے الفاظ اور کچھ اپنے دل کے الفاظ پہنچائیے نا ہمارے لسنرز تک. جی بالکل, شاعری تیار ہے بھائی زبردست سی. اور میں نے آج سوچا کہ کیوں نہ تہذیب حافی کی شاعری جو ہے وہ آپ لوگوں کو سنائی جائے. تو چھوٹی سی شاعری ہے, آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اور اگر نہیں پسند آئے تو آپ لوگوں کے پاس وہ بھی تو آپشن آپ لوگ کو دیا گیا ہے نا, کہ آپ لوگ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگ کس شاعر کی شاعری سننا چاہتے ہیں میری آواز میں. کیونکہ لسنرز پتہ ہے کہ میں کوشش کرتی ہوں کہ مجھے شاعری آ جائے, اور میں کبھی ایسا موقع ملے کہ میں خود سے شاعری لکھا کروں اور پھر میں ایک شاعرہ بن جاؤں اور پھر میں آپ لوگ کو اپنی شاعری سناؤں. لیکن ایسا ابھی تو ہونا ممکن نہیں ہے, لیکن اگر میں اسی طریقے سے پریکٹس کرتی رہی, شاعری یاد کرتی رہی, تو انشاءاللہ ضرور یہ بھی موقع ملے گا کہ میں شاعری کے لطف سے جو ہے وہ مزہ اٹھا سکوں. اور کبھی موقع ملا تو ضرور اپنی شاعری لکھنے کی بھی کوشش کروں گی. لیکن فی الحال جو ہمارے اتنے سارے شاعر موجود ہیں یا موجود تھے, ان کی شاعری تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا سکتی ہے اور آپ لوگوں کو سنائی جا سکتی ہے. اور تہذیب حافی جو ہیں وہ عروسہ کے بہت ہی فیوریٹ ہے. یہ تو خیر ہم پوچھیں گے عروسہ سے شاعری سننے کے بعد ہی کہ ان کو شاعری کیسی لگی اور وہ فیوریٹ کیسے ہیں, یہ بھی انشاءاللہ عروسہ آپ کو بتائیں گی. تو شاعری کو شروع کرتے ہیں. اب مزید اس سے یہ رشتہ نہیں رکھا جاتا جس سے ایک شخص کا پردہ نہیں رکھا جاتا. ایک تو بس میں نہیں تجھ سے محبت نہ کروں, اور پھر ہاتھ بھی ہلکا نہیں رکھا جاتا. پڑھنے جاتا ہوں تو تسمے نہیں باندھے جاتے, گھر پلٹتا ہوں تو بستہ نہیں رکھا جاتا. در و دیوار پہ جنگل کا گما ہوتا ہے, مجھ سے اب گھر میں پرندہ نہیں رکھا جاتا. جی عروسہ, تو کیسی لگی آپ کو یہ شاعری تہذیب حافی کی؟ اور مجھے یہ بھی بتائیے ساتھ کہ میں نے ایسا کیوں بولا کہ آپ کے فیوریٹ ہیں تہذیب حافی؟ جی بالکل نہیں, بلکہ کہتے ہیں نا جب آپ کو ایک اعلیٰ معیار کی جب کوئی چیز آپ کو فرسٹ آف آل ہی کوئی چیز مل جاتی ہے نا, تو پھر آپ کو بھئی یہ تہذیب اور حافی اور یہ چیزیں آپ کو پھر مشکل سے ہی پسند آتی ہیں. اور وہ کہتے ہیں نا بہت ہی مشہور ہمارا ایک سینٹینس تھا, وی ول سرپرائز یو. اور آج اکثر مجھے ایسا سرپرائز کیا یہ بول کے کہ تہذیب حافی میری فیوریٹ ہے بھائی. اور لسنر کو یاد ہوگا کہ جو ہے وہ تہذیب حافی نہیں بلکہ میرے تو بھائی فیوریٹ ہیں جو اس دور کے احمد فراز ہیں یا مصطفی نقوی ہیں. تو مجھے یہ لوگ جو وہ ان کی شاعری جو ہے وہ کچھ پسند ہے. اور بھئی میرے تو فیوریٹ ہمیشہ سے رہے ہیں غالب, مرزا غالب, اور اس کے علاوہ میر تقی میر میرے فیوریٹ ہیں. اگر اب یہ کہیں کہ حیدر علی, آتش, یا اس دور کے جو اور شعراء تھے, ابراہیم ذوق, تو اس طرح کی شاعری جو ہے وہ مجھے پسند آتی ہے. اور باقی رہی بات تہذیب حافی اور علی زرگون کی, تو بھئی میں تو ان کو نہیں سنتی ہوں, آنیسٹلی بتا رہی ہوں, میں تو بھئی جھوٹ نہیں بولا جاتا رہا. تو لیکن اکثر کو بھئی بڑے پسند ہے تہذیب حافی. اور جب بھی میں ان سے کہتی ہوں نا کہ شاعری سنا دیں, بھئی شاعری سنا دیں, کہتی ہیں تہذیب کی سناؤ, تہذیب کی سناؤ. تو آج جو ہے وہ اپنی کر کے دکھائی ہے بھئی, تہذیب کی شاعری فائنلی کو سنا ہی دی ہے. تو بھئی کیا کر سکتے ہیں, ہم لوگوں نے سنی اور بھئی کافی اچھی تھی. ہاں اتنی بھی بری نہیں ہے یار. اور کیا ہے نا, ہر بندے کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے. تو جب میں آپ کی پسند سن لیتی ہوں یا آپ کی پسند کی شاعری میں سنا دیتی ہوں, تو کم از کم آپ میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی ہیں؟ 1 گھنٹہ میں آپ کے ساتھ شو کرتی ہوں, تھوڑا سا تو آپ کو میرے لیے کمپرومائز کرنا پڑے گا نا. جی بالکل, اب آگے بڑھتے ہیں. اور لسنرز, میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا جب ہم میوزیکل بریک پہ جا رہے تھے, تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ لوگ کے ساتھ ایک نیوز شیئر کروں گی جو کہ بہت انٹرسٹنگ ہے. اور پتہ ہے وہ نیوز کیا ہے؟ وہ تو آپ لوگوں کے ساتھ ہم ہر شو پہ اینڈ میں شیئر کرتے ہیں, اور وہ ہوتی ہے ہمارے جانے کی نیوز. ہے نا انٹرسٹنگ عروسہ؟ تو کیا خیال ہے کہ چلیں
جی بالکل چلتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں نا اپنے اپنے گھر چلو بھائی, شام ہو گئی ہے اور بھائی رات ہو گئی ہے, چلو اپنے اپنے گھر, بہت ہو گیا, بہت ہی زیادہ ہو گیا اور پورا 1 گھنٹہ ہو گیا بھائی. تو بھائی چلتے ہیں اپنے اپنے گھر اور اپنے اپنے گھر جا کے ابھی آرام کرتے ہیں. آپ لوگ بھی جائیے اور اپنے اپنے گھر میں کچھ کھائیے پیجیے, کھانے پینے کا ٹائم ہے بھائی, کھانا کھائیے اور جائیے. اور ہم لوگ بھی جاتے ہیں اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کسی نیکسٹ پروگرام میں. بشرطے سے تو زندگی, تب تک رکھے گا اپنا بہت سارا خیال. اللہ نگہبان. ارے بھائی لسنرز, یہ تو اپنے ساتھ ساتھ نا آپ لوگوں کو بھی کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگ جائیے. حالانکہ آپ لوگ تو اپنے اپنے گھروں سے ہمیں سن رہے ہیں. ہو سکتا ہے کچھ لوگ ہمیں باہر گاڑی کے اندر بھی سن رہے ہوں یا آفس میں بھی سن رہے ہوں, گھر آتے ہوئے سن رہے ہوں. تو بھائی آپ لوگ اپنے کام بھی کیجیے اور ساتھ میں جب ہم لوگ یہاں سے جائیں گے تو پھر تھوڑی دیر کے لیے میوزیکل بریک ہوگا یا پھر کوئی اور شو آپ کو سننے کو ملے گا یا پھر کوئی اور کانٹینٹ آپ کو سننے کو ملے گا, آپ وہ بھی سن سکتے ہیں. اور مجھے بھی دیجیے اجازت, اور اسی کے ساتھ ساتھ کہ اپنا آپ لوگوں نے رکھنا ہے بہت زیادہ خیال, اور ساتھ ہی ساتھ اپنی صحت کا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے. انشاءاللہ پھر اگر زندگی نے ساتھ دیا تو آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی اگلے کسی انٹرسٹنگ سے شو کے ساتھ, انٹرسٹنگ سے ایموشن کے ساتھ اور انٹرسٹنگ سی معلومات کے ساتھ. تو آپ لوگوں نے اسی طریقے سے ہمارا ساتھ دینا ہے اور ہمیں اسی طریقے سے سراہنا ہے. آج پھر سے موقع نہیں مل سکا کہ آپ لوگوں کے کامنٹ شامل کر سکوں, اس لیے پھر کبھی کسی شو میں انشاءاللہ ضرور سرپرائز دوں گی آپ لوگوں کو کامنٹس کا. مجھے بڑا شوق ہوتا ہے سرپرائزز دینے کا. تو انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملوں گی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک آپ لوگوں نے اپنا رکھنا ہے بہت زیادہ خیال. اکثر زیادہ از سائننگ آف. فی امان اللہ.